अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फोकस पॉइंट यूट्यूब चैनल को आप देख रहे हैं और मैं हूं शाहिद मुनीर। नाजरीन, पिछले दिनों जब मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत बरसरे इक़्तिदार आई तो आपने ये देखा होगा कि मीडिया के ऊपर किस तरह से तोशा खाना को लेके एक तोपों का रुख इमरान खान साहब की तरफ आपने देखा हुआ होगा मुड़ा हुआ, और मरियम सफदर गोले चला रही हैं, मरियम औरंगज़ेब जो है वो बयानात दाग रही हैं, बिलावल ज़रदारी बयानात दाग रहा है। इस तरह से अपोजिशन की तमाम जमातें तंदो तेज़ सवालात कर रही थी इमरान खान साहब को तोशा खाना को लेके। तो आपके जहन में फिर एक सवाल आज की तारीख़ में ये 15/5/2022 को आपकी जहन में एक सवाल तो मेरी तरह जिस तरह मेरे जहन में उभर रहा है कि वो ऐसी क्या वजह बनी कि वो अचानक से जो तोशा खाना को लेके कभी राइफ़ल का मामला, कभी गाड़ी का मामला, कभी घड़ी कीमती का मामला, तो ये जो आए दिन इमरान खान साहब के ऊपर जो एलिगेशन लगाए जा रहे थे वो अचानक से एलिगेशन किधर गए। वो जो तोशा खाना का मामला जिसको बड़ा हाईलाइट किया हुआ था अपोजिशन ने कि अचानक से ये चंद दिनों में ऐसा क्या हुआ कि वो सारे के सारे तोपे भी खामोश हो गई, तंदो तेज़ सवालात भी ख़त्म हो गए, जियो न्यूज़ के ऊपर डॉक्यूमेंट्री भी तोशा खाना को लेके इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ और घड़ी के मामलात को लेके वो सारे ख़त्म हो गए। तो क्या आपने इसको बगौर जायज़ा लिया? आज के हम इस वीडियो में आपके सामने वो हक़ाइक़ रखेंगे कि ऐसी क्या वजह अचानक से आन बनी कि जो तोशा खाना को लेके जो इमरान खान साहब के ऊपर तनकीद के नश्तर चलाए जा रहे थे, जो उनके ऊपर इल्ज़ामात की गोलाबारी की जा रही थी, वो अचानक से ख़त्म हो गई। तो नाजरीन, आपने ये वीडियो एंड तक देखनी है इसलिए कि इस कहानी के एंड पे असरार जो हैं राज आपके सामने आ जाएंगे। नाजरीन, मुस्लिम लीग नवाज़ शहबाज शरीफ की ज़ेर क़यादत मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत मिनिस्ट्री इनकी पिछले दिनों सऊदीया गई, और जब ये सऊदी अरब जाते हैं तो वहाँ पे इनको जो सफ़ीर हैं खुर्रम राठौर साहब, इनको कुछ तोहफ़े मिलते हैं। इनको एक रोलेक्स की घड़ी मिलती है और मेटालिक ये तोहफ़ा उसको मिलता है, और उसमें शहद खजूरें बतौर तोहफ़ा के मिलती हैं इस कीमती घड़ी के साथ पाकिस्तान के सफ़ीर को। इसके बाद में वहाँ पे जो सेक्रेटरी ख़ारजा हैं सुहेल महमूद, उनको भी रोलेक्स की महंगी तरीन घड़ी और मेटालिक में, और साथ में खजूरें, शहद, ज़ैतून और ये बतौर तोहफ़ा मिलती हैं। इन शख्सियात को जहाँ पे जब ये सऊदीया जाते हैं शहबाज शरीफ साहब के साथ, तो ये तोहफ़े कीमती घड़ी जो है घड़ियों की सूरत में इनको मिलते हैं, साथ में खजूरें, शहद, ज़ैतून ये इनको तोहफ़तन वहाँ से मिलता है। वफाकी वज़ीर शाहज़ेन बुगटी को भी वहाँ से कीमती जो है वो गोल्ड मैन्स वॉच, इसमें मास्टर येलो जो रोलेक्स की है, इसमें डायमंड भी लगे हुए हैं, ये घड़ी इनको तोहफ़तन मिलती है शाहज़ेन बुगटी को। वफाकी वज़ीर चौधरी सालिक को भी वहाँ पे इसी किस्म की एक घड़ी रोलेक्स याच मास्टर येलो गोल्ड मैन वॉच ये भी तोहफ़ा में मिलती है, जो सोने की जिसके ऊपर परतें लगी हुई हैं। ये कीमती घड़ी चौधरी सालिक को भी तोहफ़तन वहाँ से सऊदीया से मिलती है। इसके बाद में जो अगला नंबर आता है वो भी अब जो जितना भी इनके साथ में पूरा का पूरा इनका जो मिनिस्टर्स थे वो साथ जाते हैं शहबाज शरीफ साहब के, उनको तोहफ़े मिलते हैं। वफाकी वज़ीर कामर्स साइंस एंड टेक्नोलॉजी आगा हसन को भी वहाँ से यही रोलेक्स येलो जो मैन वॉच है गोल्ड की, ये उनको तोहफ़ा मिलती है। बड़ी महंगी तरीन घड़ियाँ, साथ में खजूरें, शहद और तस्बीहें ये इनको तोहफ़तन मिलती हैं। इसमें जो हमारे इंतहाई काबिल एहतराम मुअज़्ज़ज़ इंटेलिजेंट मुफ्ता इस्माइल साहब जो हैं वज़ीर ख़जाना, इनको भी यही घड़ी जो रोलेक्स की याच मास्टर येलो गोल्डमैन वॉच तोहफ़तन मिलती है। ये तो आप जानते ही होंगे ताहिर अशरफ़ी साहब को, मौलाना ताहिर अशरफ़ी साहब, ये जो पाकिस्तान के फ़ज़ल रहमान दोम हैं, जो हर हुकूमत में किसी न किसी ओहदे के ऊपर बरजमान होते हैं। तो पहले ये इमरान खान साहब के साथ जाते थे तब भी तोहफ़े समेटते थे, अब ये मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत में उनके साथ जा रहे हैं तो सऊदीया से इन्होंने भी तोहफ़े समेटे और इनको भी एक कीमती घड़ी और साथ में ज़ैतून खजूरें तोहफ़े मिली।
سب سے زیادہ تنقید کرنے والی ناظرین، سب سے زیادہ تنقید کرنے والی عمران خان صاحب کے اوپر تیروں کے نشتر چلانے والی، جو اوئے اوئے کر کے عمران خان صاحب کو بدتمیزی سے بلاتی ہے، اورنگزیب، مریم اورنگزیب، انہوں نے بھی انتہائی قیمتی گھڑی وہاں سے بٹوری سعودیہ سے تحفے میں، ساتھ میں شہد، زیتون، کھجوریں، تسبیحیں، یہ تمام تحائف ان کو ملے جی۔ خواجہ آصف صاحب بھی اس بہتی گنگا میں کہاں پیچھے رہ سکتے تھے، ان کو بھی انتہائی قیمتی گھڑی گولڈ کی، رولیکس یاچ ماسٹر گولڈ واچ، ان کو بھی تحفہ میں ملی، اور ساتھ میں زیتون، کھجوروں کا تحفہ خواجہ آصف صاحب کو بھی وہاں سے سعودیہ سے ملا۔ اور اس کے بعد میں وزیر خارجہ پاکستان کے پیپلز پارٹی کے بلاول زرداری صاحب کو بھی وہاں سے تحفتاً ایک قیمتی گھڑی رولیکس یاچ ماسٹر یلو گولڈ واچ اور ساتھ میں دیگر تحائف تحفہ میں ملتے ہیں۔ تو یہ تمام وہ شخصیات ہیں، خدا کی قدرت دیکھیں کہ انہوں نے تیر کمانوں میں ڈالے ہوئے تھے، عمران خان پہ چلا رہے تھے، جب سے یہ واپس آئے ہیں انہوں نے توشہ خانہ کے اوپر بات کرنا ختم کر دی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جتنے بھی تحائف تھے یہ سارے کے سارے اپنے اپنے گھروں میں لے جا چکے ہیں۔ اب اگر یہ عمران خان صاحب کے اوپر تنقید کرتے ہیں تو سوال تو یہ اٹھے گا کہ آپ عمران خان کے اوپر توشہ خانہ کی بات کر رہے ہیں، جس نے 15% کی بجائے 50% ریشو کر کے وہاں پہ، کہ کوئی بھی اگر توشہ خانہ سے چیز لیتا ہے پہلے 15% دے کے اس کی قیمت کے وہ لیتے تھے، عمران خان نے 50% ریٹ کر دیا کہ 50% پے کرو اور تب چیز وہاں سے لو۔ اس طرح سے یہ جو ہمارے جو پاکستان کے وزیر اعظم ہیں محترم شہباز شریف صاحب، امپورٹڈ حکومت کے جو بھی ہمارے ہیڈ ہیں، شہباز شریف صاحب نے بھی وہاں سے ایک قیمتی گھڑی وہی ڈائمنڈ گولڈ کی ان کو تحفے میں ملتی ہے، ایک قیمتی انگوٹھی ان کو ملتی ہے جس میں ہیرا لگا ہوا ہے، اس کے ساتھ میں ان کو گولڈ کے سٹڈ ملتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں، سارے تحائف وہاں سے لے کے آتے ہیں اور اس کے بعد میں ان کی توپیں خاموش ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، جو توشہ خانہ ہے اس میں جب سے آپ یہ دیکھیں پاکستان بنا ہے، اس کا ایک طریقہ کار ہے چیزیں لینے کا۔ پرویز مشرف نے بھی وہاں سے چیزیں لیں، مریم نواز کو بھی تحائف ملے، اس نے بھی وہاں سے چیزیں لیں، اسی طرح سے شوکت عزیز نے بھی توشہ خانہ سے چیزیں لیں، اسی طرح سے راجہ پرویز اشرف اور یوسف رضا گیلانی نے بھی چیزیں لیں، بے نظیر بھٹو نے بھی وہاں سے چیزیں لیں۔ جب یہ سارے لوگ توشہ خانہ سے چیزیں گزشتہ ضیاء اللہ حق کے بعد کی، چلے بات کر لیتے ہیں، ویسے تو 75-73 آج دن تک کسی نے بھی توشہ خانہ کا حساب نہیں دیا، سوائے عمران خان کے ایسا کوئی لیڈر بتا دیں کہ جس نے توشہ خانہ کے حوالے سے جو تحائف تھے ان میں پے کر کے اتنی بڑی پرائز اور چیزیں لی ہوں۔ کسی نے سم ٹائم وہاں سے چیزیں لیں اور ایک فارمل سی اماؤنٹ دے دی، اور کسی نے بغیر پیسے رکھے وہاں سے جو قیمتی ہار تھے وہ نکلوا لیے، جو قیمتی تحائف تھے وہ نکلوا لیے، گاڑیاں نکلوا لیں۔ حتیٰ کہ مریم صفدر صاحبہ کو جب پاکستان میں ہیلری کلنٹن نے وزٹ کیا، باراک اوباما کی پیراڈن معذرت چاہتا ہوں، جب باراک اوباما اور اس کی بیگم نے پاکستان وزٹ کیا تو ایجوکیشن سیکٹر کے لیے انہوں نے ایک بہت بڑی اماؤنٹ جو تھی وہ مریم نواز کو دی کہ آپ ایجوکیشن کے اوپر لگائیں، لیکن اس کا بھی کوئی آڈٹ نہیں ہے۔ تو تنقید کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، ہم نے فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ آپ کو بتایا ہے۔ تو جب بھی آپ کسی پہ تنقید کر لیں تو سب سے پہلے اپنے گریبانوں میں جھانک لینا چاہیے کہ ہمارے میں کدھر کدھر کمی کوتاہی ہے۔ تو توشہ خانہ کو لے کے جو توپوں کے رخ عمران خان صاحب کی طرف تھے، اس سے وہ شعر ایک یاد آتا ہے کہ لو آپ اپنے دام میں صیاد آ گیا۔ تو عمران خان صاحب کی طرف جو تیر چل رہے تھے وہ گھوم کے ان کی طرف ہی واپس پلٹ آئے۔ تو ناظرین، اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ انٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔